हज को गया, माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल कराया था नेकी, लेकिन जाकर आने के बाद बोल ले रहा मैं हज करया, मैं ऐसा करया, मैं वैसा करया। अल्लाह जो नेकी दिया था वो भी सत्यानाश कर डालता। रियाकारी के लिए किया जाने वाला कोई अमल अल्लाह कबूल नहीं करता, कोई अमल अल्लाह कबूल नहीं करता। फर्श पर अल्लाह, तुम्हारे वालिदैन राजी रहेंगे, अर्श वाला अल्लाह भी तुमसे राजी रहेगा। फर्श पर माँ बाप को रुलाओगे, दुखाओगे, दिल दुखाओगे, नाराज करोगे, अर्श वाला मेरा अल्लाह भी तुमसे नाराज होकर तुम्हारी नेकियां बर्बाद कर देगा, याद रखना। इन्हें जन्नत में जाता, उन्हें अरे जन्नत जहन्नम के फैसले मेरा अल्लाह करता जी, मेरे अल्लाह के इख्तियार में है ये तमाम काम। हाँ, कौन तो भी कुफ्र के कामा कर रहा, शिरक के कामा कर रहा, गुनाह के कामा कर रहा, उसे बोलना कि मेरे भाई इन कामों की वजह से अल्लाह तुझे अजाब दे सकता, अल्लाह के वास्ते ऐसा कामा करना भाई, ऐसा कुफ्र करना को भाई समझो, बोलो। लेकिन तू जहन्नमी, तू ऐसा, अल्लाह तेरी मगफिरत नहीं करता, ये इख्तियार तुम ना कहां जी दिया अल्लाह। अरे मगफिरत कब किसकी अल्लाह करता, अल्लाह को मालूम। कौन कैसा गिड़गिड़ा अल्लाह के सामने माफी मांगता, अल्लाह को कब पसंद आता, अल्लाह की इख्तियार। बंदे का अल्लाह का कांटेक्ट, गुनाह करने के बाद तौबा करे तो अल्लाह जपते रहता, कब मेरा बंदा माफी मांगता, कब मैं माफ करूंगा। तो इन्नल हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा। अम्मा बअद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मन यकफ़ुर बिल्लाहि फ़क़द हबिता अमलुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अुनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्ना बिज़ीनतिल ईमान वजअलना हुदातम मुहतदीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मोहतरम दीनी और इस्लामी भाइयों, पर्दानशी मेरी माँ और बहनों, नेकियों को बर्बाद करने वाले कौन कौन से भयानक गुनाह हैं, इन गुनाहों की वजाहत आज मैं आपके सामने करने खड़ा हूँ। जब आप मार्केट में बैठकर पैसा कमाते हैं तो वह पैसा अपने घर में या आंगन में ले जाकर नहीं फेंकते, बल्कि हिफाजत से अपने जेब से आपकी अलमारी में, फिर तिजोरे के लाकरों में या नहीं तो बैंकों में बड़ी सेफ करके आप अपना पैसा रखते हैं। क्यों? बड़ी मेहनत से आपने कमाया है ना, इसलिए। कोई भी अपना पैसा, कमाया हुआ पैसा ले जाकर आंगन में, बाजार में नहीं फेंकता, घर में नहीं फेंकता, हिफाजत से रखता है। जब आपने इतनी मेहनत से रमज़ान में भूख प्यास बर्दाश्त करके रोज़े रखे, एक एक घंटा तरावियों में क़ियाम, अपने पैरों में दर्द लाकर क़ियाम आपने किया, रातों रातों को जाग कर आपने क़ियामुल लैल आपने किया, ताक रातों में आपने जागा, इतनी सारी मेहनत करके अपने हलाल कमाई के पैसों को सदक़ात, खैरात, ज़कात की शक्ल में, फ़ितरों की शक्ल में सदक़ा खैरात आपने दिया। कई नेकियां आपने जमा की, बैठने वाले एतिकाफ़ में बैठने जाने वाले उम्रे को जाकर आए। इतनी मेहनत से जो नेकियां आपने कमाई, तो इन नेकियों को भी सेव करने का तरीक़ा आपके अंदर आना चाहिए। इन नेकियों को सेव करके रखने का, महफूज करके रखने का। क्यों? इसलिए कि दुनिया में 20 गुनाह ऐसे हैं जो तुम्हारी नेकियों को दुनिया ही में बर्बाद करके रख देते हैं।
दुनिया ही में तुम्हारी नेकियां सत्यानाश करके रख दी जाती हैं। तुम क़यामत के दिन जब अल्लाह नाम अमाल देगा, कहेगा देख मेरे बंदे दुनिया में क्या कमाया था और फल यहाँ क्या लेकर आया, दुनिया में क्या बोया था, यहाँ बीज क्या बोया था, फल यहाँ क्या पाया। वो देखेगा, कहेगा या अल्लाह मैं इतने हज्जान किया था, उम्रे किया था, सदका दिया था, ज़कातान दिया था, मस्जिदा बनाया था, मदरसे बनाया था, उम्रे किया था, रोजे रखा था, तरावे, यहाँ तो क्या भी नहीं दिख रहा। नाम अमाल में वो नेकियां नजर ही नहीं आ रहे। अल्लाह बोलता मुझे मालूम तो बेशक वो नेकियां किया, लेकिन साथ ही साथ तू ऐसे भयानक गुनाह भी किया जिन गुनाहों की वजह से दुनिया ही में तेरी नेकियों को मैंने बर्बाद करके रख दिया। वो गुनाह आज मैं आपको बताऊंगा ताकि उन गुनाहों से अपने आप को बचाएं और अपनी नेकियों को सेफ रखें। अगर इन गुनाहों से नहीं बचोगे आपकी पूरी नेकियां सत्यानाश कर दी जाएंगी। नेकी कर दरिया में डाल, क़यामत के दिन फूटी कोड़ी के बराबर भी आपके हाथों में नेकी नहीं बचेगी। आप अपने नेकियों की हिफाजत करने के लिए इन गुनाहों को सुने और इन गुनाहों से अपने आप को बचाएं। सबसे पहला गुनाह है शिरक, अल्लाह की जात में कुफ्र करना, अल्लाह की जात में शिरक करना। इंसान कितनी ही नेकियां कमा ले, नमाज पढ़े, रोजे रखे, लेकिन नमाज पढ़ने के साथ साथ कुफ्र कर रहा, शिरक कर रहा। इधर अल्लाह का सजदा, उधर दरख्तों का सजदा, इधर अल्लाह का सजदा, उधर दरगाह का सजदा, इधर अल्लाह से दुआएं मदद तलब कर रहा, उधर दीगर मुर्दों से भी मदद तलब कर रहा। शिरक अल्लाह माफ नहीं करता। सूरह निसा के 48 और 106 नंबर आयत में अल्लाह कहता मेरे बंदे जो गुनाह करता कर, मैं चाहे तो माफ करता हूं, लेकिन शिरक माफ नहीं करता। शिरक करने वाला नेकियां करेगा, कोई नेकी उसके नाम अमाल में जमा नहीं की जाएगी, अल्लाह सारी नेकियां बर्बाद कर देगा। सूरह कहफ आयत नंबर 105, सूरह कहफ की 105 नंबर आयत में अल्लाह कहता है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उलाइकल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम व लिक़ाइहि फ़हबितत अअमालुहुम फ़ला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना। जो लोग अल्लाह के साथ कुफ्र करते हैं, हमारे आयतों का इनकार करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात का इनकार करते हैं, फ़हबितत अअमालुहुम, हम इनके नेकियां बर्बाद करके रख देंगे। फला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, क़यामत के दिन नाम अमाल में तोले जाने में इनकी कोई नेकी वजन नहीं काम आएगी। कोई नेकी अल्लाह नाम अमाल में रखकर नहीं तोलेगा, तराजू में रखकर तुम्हारे नाम अमाल को नहीं तोलेगा, क्योंकि नेकी बचेगी नहीं तो फिर अल्लाह तोलेगा क्या। कुफ्र करने वालों की नेकियां बर्बाद करके रख दी जाती। एक आदमी था और नबी के ज़माने में बहुत नेकियां करता था। अरे हम क्या जी नेकियां करते हैं, दुनिया के तमाम मजहब वालों को देखो जो शिरक पर अपनी ज़िंदगी अकीदे उनके कुफ्र और शिरक पर हैं। क्या वो लोग गरीबों को खाना नहीं खिलाते? क्या वो लोग गरीबों को कपड़ा नहीं देते? क्या वो लोग मरीजों का इलाज नहीं कराते? फ्री में उनको मेडिकल कैंप लगा के उनको फ्री में मेडिसिन्स वगैरह दवाइयाँ नहीं देते? हमें क्या जी करती हैं, हमारे से ज़्यादा ये ईसाई लोग, ये गैर मजहब के लोग करते हैं। तो उन्होंने कपड़ा बांट रही, लोगों को खाना खिला रही, बहुत ज्यादा खैर खैरात कर रही है, क्या अल्लाह जन्नत देता क्या? उनकी किसी नेकी का अजर अल्लाह कयामत के दिन नहीं देता। चाहे कितनी भी नेकियां कर लें, अल्लाह दुनिया में उनको बदला देता, कयामत के दिन फूटी कोड़ी के बराबर, राई के दाने के बराबर उनकी नेकी काम नहीं आएगी। क्यों? उनके कुफ्र की वजह से, उनके शिर्क की वजह से। नंबर 2, तकदीर का इनकार करने वाला, तकदीर को नहीं मानता। खबर का अजाब कहते हैं मैं नहीं मानता, हमें देखे नहीं, हमें यकीन करते नहीं। वो खबर का अजाब मैं मानता नहीं, मरने के बाद क्या कि खबर से उठ को खड़ती थे कयामत में, मतलब हमारी लाश गल सड़ गई रहती, फिर अल्लाह हमारी डेड बॉडी को फिर से बनाता कहते, फिर से हमें जिंदा होगा। सब होने के नहीं, जाने के नहीं बात है। जो आदमी तकदीर का इनकार करेगा, अल्लाह तबारक व तआला एक भी नेकी नाम अमाल में जमा नहीं करेगा। आप लोग, अल्लाह ने क्या कहा ईमान मुकम्मल होने के लिए? आमन्तु बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान, व मलाइकति, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान, व कुतुबिही, आसमानी किताबों पर ईमान, वल क़द्रु खैरिही व शर्रिही, अच्छी तकदीर बुरी तकदीर पर ईमान, वल जन्नतु वन नारु, अल्लाह की जन्नत और जहन्नम पर ईमान, सारी चीजों पर ईमान रखना। जन्नत कहाँ की है गते भाई, हम ना मालूम ही नहीं, जहन्नम के की बड़ी है गते, वो कैसा हो सकता? मतलब तकदीर के अल्लाह के बनाए निजाम में एक भी चीज के ऊपर डाउट कर रहा, शक कर रहा,
اللہ تعالیٰ اس کی کسی نیکی کو اس کے نام اعمال میں جمع نہیں کرتا. جو اللہ نے قرآن میں کہہ دیا, چاہے ہم نہ سمجھ میں آتی کہ نہیں آتی کہ آمنا صدقنا, میرے اللہ تیری ہر بات پر میں ایمان لاتا ہوں, اللہ بولنا تو سمجھ میں آتی کہ نہیں آتی. اللہ کی قدرت کو سمجھنے ہمارے یہ 1.5 کلو کے بھیجے ناکافی ہیں. اتنی بڑی ہے اللہ کی شان و شوکت, اتنی بڑی ہے اللہ کی قدرت. اللہ کی قدرت کو اگر ہمیں نہیں سمجھ سک رہے تو انکار نہیں کرنا, ہر بات پر ایمان لانا, صحیح حدیثوں پر, اللہ کی آیتوں پر. نمبر 3, اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں ریاکاری کرنے والے کا کوئی عمل اللہ قبول نہیں کرے گا, کوئی نیکی اللہ اسے نہیں دے گا. اللہ کے نبی کہتے ہیں بخاری مسلم کی حدیث میں, جب قیامت کے دن فیصلوں کا نامہ اعمال اللہ شروع کرے گا, بندوں کا حساب لینا شروع کرے گا, 3 آدمیوں کو اللہ بلائے گا, ایک مالدار, ایک عالم, ایک بڑا نوجوان, جوانی رکھنے والا. اللہ پوچھے گا تجھے علم دیا تھا کیا کریا, تجھے دولت دیا تھا کیا کریا, تجھے جوانی دیا تھا کیا کریا. یا اللہ اس جوانی کو تیرے راستے میں جنگ کرتے ہوئے گردن کٹا کر میں آیا. یا اللہ میں عالم تھا, گلے پھاڑ پھاڑ کو بیانہ کر کو آیا. یا اللہ میں مالدار تھا, مسجدوں کو, مدرسوں کو, یتیموں کو, غریبوں کو بہت خیرات کر کو آیا. اللہ بولتا تو خیرات بھی کریا, تو بیانہ بھی کریا, تو اپنی جوانی کو میرے راستے میں کٹایا بھی, لیکن تم تینوں نے ریاکاری کے واسطے کیا, مجھے خوش کرنے نہیں کیا. بیانہ کرے لوگ تیری تعریف کرے, تو دکھا دکھا کو خیر خیرات کرتا تھا, دکھا دکھا کو دیتا تھا. ایک بار دیا تو 100 بار بولنے پھرتا تھا, میں کریا سو, میں بنایا سو, میں ایسا کریا سو. اللہ اکبر. ریاکاری سے کیا جانے والا ایک بھی نیکی اللہ نہیں دیتا, ایک بھی نیکی نہیں دیتا. حج کو گیا, ماشاءاللہ اللہ قبول کریا تھا نیکی, لیکن جا کر آنے کے بعد بول لے رہا میں حج کریا, میں ایسا کریا, میں ویسا کریا. اللہ جو نیکی دیا تھا وہ بھی ستیاناش کر ڈالتا. ریاکاری کے لیے کیا جانے والا کوئی عمل اللہ قبول نہیں کرتا, کوئی عمل اللہ قبول نہیں کرتا. نمبر 3, احسان جتانے والے کا اللہ تعالیٰ کوئی نیکی قبول نہیں کرتا. سورہ بقرہ کی 264 نمبر آیت میں اللہ بولتا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا. اے ایمان والو, اللہ کے راستے میں جو صدقہ دے چکے ہو, اس صدقے کو ریاکاری کے ذریعے, احسان جتانے کے ذریعے اس نیکی کو برباد نہ کر لو. احسان نہیں جتانا. کون کی تمہارا پڑوس اپنی بیٹی کی شادی کے واسطے 50,000 قرضہ لیا, اسے دیے, بار بار جتا لے پھرتا ہے میرا کام آپ کو کر رہے پہلے, کیا تجھے یاد نہیں کیا تیری بیٹی کی شادی کے ٹائم پر 50,000 دیا تھا, میں یاد ہے نہیں, ہاں میرا کام کر رہا. نیکی کرنے کے بعد اسے جتانا, میں دیا تھا نا, میں کریا تھا نا, میں تیرے ٹائم پر وہ ہیلپ کریا نا, یہ ہیلپ کریا نا. ارے کریا رہنگا بھائی, اللہ تجھے دولت دیا تو مدد کریا, اللہ تجھے توفیق دیا تو مدد کریا, لیکن وہ جتاتا کئی کو, بتاتا کئی کو. جتنی بار تو احسان جتیں گا اللہ تیری نیکیاں ستیاناش کر دیں گا. احسان جتانے والے کی مثال نبی حدیث میں اس کتے کے جیسی دیتے ہیں جو الٹی کر کے اپنی الٹی کو واپس چاٹ لیتا, الٹی کرتا چاٹ لیتا, الٹی کرتا. مطلب تم نے نیکی کیا تھا, لیکن جتا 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 کر, احسان جتا جتا کر اس نیکی کو تم نے اپنے ہاتھوں سے برباد کر دیا. نیکی کرنا بھول جانا, اللہ جو اجر دینا دنیا میں بھی دیتا, آخرت میں بھی دیتا. نیکی کر کو کبھی نہیں دہرانا, میں ایسا کرے میں ویسا کر نہیں بولنا, اللہ کو پسند نہیں عادت, اللہ کو پسند نہیں. گناہ کرے تو یاد رکھو, نیکی کرے تو بھول جاؤ. گناہ کو کہیں یاد رکھنا, بار بار توبہ کرنے کے واسطے, معافی مانگنے کے واسطے یاد رکھنا گناہ. نیکی کرنا بھولتے رہنا, یاد نہیں رکھنا نیکی. نمبر 4, اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں انسان کفر کرنا نمبر 1, تقدیر کا انکار کرنا نمبر 2, ریاکاری کرنا نمبر 3, احسان جتانا نمبر 4. نمبر 5, اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں نماز عصر کا چھوڑنا. جو آدمی نماز عصر کو چھوڑیں گا اللہ اس کی نیکیاں برباد کر دیں گا. من ترک الصلاۃ العصر فقد حبط عملہ, جس نے عصر کی نماز چھوڑ دیا اس کے اللہ تعالیٰ نیکیوں کو برباد کر کے رکھ دیتا. آج ہم لوگاں دوپہر کا کھانا کھاتے, تھوڑی دیر خیلولہ کرنے کے واسطے لیٹتے. نبی کی سنت ہے خیلولہ کرنا. خیلولہ کے نام پر عصر کی نماز بھی چٹ, مغرب کی نماز بھی چٹ. سویا سولا بیل سوئے سر کا سوتا, کب تک کا سوتا, سورج ڈوبے تک کا سوتا, عصر بھی نہیں مغرب بھی نہیں. ارے تیری نیکیاں برباد کرتا بھائی اللہ.
اللہ کے نبی علیہ السلام کو طائف میں اتنا مارا دشمنوں نے، سر سے لے کر پیر تک خون سے نہلا دیا، لیکن نبی ان کے لیے بد دعا نہیں کرے۔ اللہ کے نبی کو احد کے میدان میں سر پر چوٹ لگی، منہ میں چوٹ لگ گئی، دانت شہید ہو گئے نبی کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مشرکین مکہ کے لیے بد دعا نہیں کرے۔ ذات کو تکلیف پہنچی، بد دعا نہیں کرے۔ غزوہ خندق میں، غزوہ احزاب میں اللہ کے نبی علیہ السلام جنگ میں اتنے مشغول ہو گئے، سورج ڈوبنے کے قریب آیا، نبی عصر کی نماز نہیں پڑھے۔ اچانک نبی نے دیکھا کہ سورج ڈوب رہا ہے، ابھی تک ہم نے عصر نہیں پڑھا۔ نبی ان کے لیے بد دعا کرے۔ اپنی ذات کو تکلیف پہنچائے تو نبی کبھی بد دعا نہیں کرے۔ احد کے میدان میں اللہ کے نبی کو مار کر زخمی کر دیا گیا، دان شہید کر ڈالے، طائف کے میدان میں مار کو خون سے نہلا ڈالے، نبی بد دعا نہیں، رحمت کی دعا کرے۔ لیکن جن لوگوں نے نبی کی زندگی سے عصر کی نماز کو چھینا تھا، ان لوگوں کے لیے نبی نے بد دعا کیا۔ اللہ کے نبی کا دل اتنا ناراض ہوا، اللہ کے نبی نے اپنی زبان سے کہا، اللہم الحقہم فی بطونہم وقبرہم نارا، اللہ ان کی پیٹ میں، ان کے قبروں میں تو جہنم کی آگ بھر دے جنہوں نے عصر کی نماز ہماری زندگی سے زائل کر دیا۔ یہ پہلی عصر کی نماز تھی نبی کی، جو وقت سے نکل گئی، وقت سے پر نہیں پڑھ سکے۔ کیوں؟ میدان جنگ میں تھے۔ میدان جنگ میں ہم لوگ آرام سے بیٹھ کو بھی نمازاں چھوڑتی، ہمارا آرام سے بیٹھے رہتی، کیا کہ گیم کھیلتے رہتی، موبائل میں کیا تو بھی دیکھتے رہتی، نہیں بازار میں بیٹھے رہتی، کسی کے ساتھ گپے مارتے رہتی، ٹی وی دیکھ ہو نہ کہ تو نمازاں چھوڑ۔ اللہ کیا نیکی دیتا؟ اللہ کے نبی کہتے، قرآن میں اللہ فرماتا ہے، حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی، اے ایمان والو نماز کی پابندی کرو، خاص کر درمیان کے نماز کی پابندی کرو۔ والصلاۃ الوسطی، درمیان کی نماز۔ مفسرین کہتے ہیں وسطی سے مراد عصر کی نماز۔ عصر کی نماز چھوڑے تمہاری بیوی، بچے، مال، دولت، گھر، جائیداد، کار، بنگلہ پورا زلزلے میں اندر دھس کو ستیاناش ہوا تو تمہاری دنیا جتنی برباد ہوتی، جتنا تمہارا نقصان ہوتا، عصر کی نماز چھوڑے تو اتنا نقصان ہوتا۔ اللہ کے نبی مثال دے کو بولے، اتنا نقصان ہوتا تمہارا عصر کی نماز چھوڑے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ عصر کو گھٹ پکڑ لو، 4 نمازاں چھوڑ لے بیٹھو، نہیں، 5 نمازاں کی بھی پابندی کرنا۔ لیکن نبی نے خاص کر کہا، عصر چھوڑنے والے کی نیکیاں اللہ برباد کر کے رکھ دیتا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں، قسم اللہ کی کھا کر بولنا، انہیں جنت میں نہیں جاتا رہے، انہیں جہنم میں چلے جاتا، سو انہیں مومن ہم میرے 1 نمبر کا کافر رہے، انہیں ایسا بولنے والے کی نیکیاں اللہ ستیاناش کر ڈالتا۔ کسی کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں لگانا، کسی کے اوپر جہنمی کا فتویٰ نہیں لگانا۔ کیوں؟ آج انہیں گناہ کے کام کر رہا، ہو سکتا اللہ اسے توفیق دے، انہیں گناہوں سے توبہ کر لے، نیک ہدایت پر آ جائے۔ کسی کے بارے میں یہ بولنا، اللہ کی قسم اللہ تجھے جہنم میں ڈالتا، اللہ تیری مغفرت نہیں کرتا، ایسا بولے تو اللہ کو اتنا غصہ آتا، جو بولے رہتا اس کی نیکیاں اللہ برباد کر کو رکھ ڈالتا۔ پہلے کے زمانے میں 2 دوستان تھے، مسند احمد کی حدیث ہے، ایک دوست دوسرے دوست کو ہمیشہ گناہ کرتے دیکھتا تھا، گناہ سے روکیا نہیں سنیا، ایک دن گناہ میں ملوث تھا، دیکھ لیا، بولا اللہ کی قسم اللہ تیری مغفرت نہیں کرتا، اللہ تجھے جنت میں نہیں ڈالتا۔ بولے فرشتے کو اللہ بھیج کو 2 جنے کی روح امیڈیٹلی اللہ قبض کرانے لگایا، 2 جنے مر گئے۔ اللہ کے دربار میں گئے، اللہ 2 جنے کو اٹھایا، سوال کریا، تو کیسا اسے بولیا، اس کی اللہ مغفرت نہیں کرتا، اسے جنت میں نہیں داخل کرتا، کیسا بولیا؟ وہ بھی قسم اللہ کی کھا کو بولیا، تجھے اتنا یقین کیسا کہ انہیں جنت میں نہیں جاتا؟ سن، یہ جو گناہ کرتا تھا نا، رات میں تہجد میں اٹھ کو اپنے گناہوں سے شرمندگی سے گڑ گڑا کو معافی مانگتا تھا، روتا تھا میرے دربار میں، مجھے اتنا پسند آتا تھا، میں اس کے سارے گناہ معاف کرتا تھا۔ وہ جو قسم کھا کو تو بولا دیکھ انہیں جنت میں نہیں جاتا، تیرے اس قسم کھانے کی وجہ سے اسے میں جنت میں داخل کر رہا ہوں اور تجھے جہنم میں داخل کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ اسے اٹھا کے جہنم میں ڈالا۔ ہمیں کون سی ہوتی بولنے والے، انہیں جنت میں جاتا، انہیں ارے جنت جہنم کے فیصلے میرا اللہ کرتا جی، میرے اللہ کے اختیار میں ہے یہ تمام کام۔ ہاں کون تو بھی کفر کے کام کر رہا، شرک کے کام کر رہا، گناہ کے کام کر رہا، اسے بولنا کہ میرے بھائی ان کاموں کی وجہ سے اللہ تجھے عذاب دے سکتا، اللہ کے واسطے ایسا کام کرنا بھائی، ایسا کفر کرنا کو بھائی سمجھو، بولو، لیکن تو جہنمی، تو ایسا اللہ تیری مغفرت نہیں کرتا، یہ اختیار تم نہ کہاں جی دیا اللہ؟ ارے مغفرت کب کس کی اللہ کرتا اللہ کو معلوم، کون کیسا گڑ گڑا اللہ کے سامنے معافی مانگتا اللہ کو کب پسند آتا اللہ کی اختیار، بندے کا اللہ کا کانٹیکٹ،
गुनाह करने के बाद तौबा करे तो अल्लाह जपते रहता, कब मेरा बंदा माफी मांगता, कब मैं माफ करूंगा। तो हमें कौन सी होती बोलने वाले, ऐसा नहीं बोलना, अल्लाह को बहुत नाराज वाला काम है। उसके बाद अल्लाह के नबी कहते हैं नंबर 7, जानबूझकर नबी के कौल की फेल की मुखालिफत करने वाला, नबी के कौल और फेल की मुखालिफत करने वाला। कोई आदमी रफुल दैन से नमाज पढ़ रहा, किसी को दावत दे रहा, मेरे भाई बुखारी मुस्लिम में 150 को 6 हदीसा है भाई, बुखारी ये रफुल दैन के मुतवातिर अमल भाई करो भाई, ये बुखारी मुस्लिम में बेशुमार हदीसा है आमीन जोर से बोलने के, कदम से कदम मिला खड़ने के, करो। हमारे बुजुर्ग नहीं करे जी, हमें नहीं करते, हदीस बोल रही जी, अल्लाह के नबी बोल रही भाई, हमारा काम हमें हदीस रहत रहम दे, अल्लाह के नबी की बात हमें नहीं लेते। हमारे इमामा जो करी वो हमें करने का, हमारे बुजुर्ग जो करी वो करने का। नबी की जानबूझकर मुखालिफत करने वाला, नबी के कौल को ठुकराने वाला, नबी के बात का इनकार करने वाला। अल्लाहु अकबर। जब नबी की बात आ गई, अल्लाह की बात आ गई, हमारे बाबा, हमारा दादा, हमारा पूरा खानदान क्या कर रहा था, उठा सटना कोने में, पहले अल्लाह और उसके रसूल की बात को सीने से लगाकर अमल करना। हमारा खानदान क्या करे, हमारे बाबा क्या कर रहे हैं, हमारे बुजुर्ग, वो सब छोड़ बोलना। पूरी दुनिया रंग हो सकती, अल्लाह का कलाम रंग नहीं हो सकता, अल्लाह के नबी की सही हदीस रंग नहीं हो सकती, पूरी दुनिया रंग हो सकती, हमारा पूरा खानदान गलत हो सकता, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल की कौल फेल गलत नहीं हो सकता। इसे बोलती सो ईमान। जानबूझकर मुखालिफत करने वाला, हजरत उमर अपने बेटे अब्दुल्ला को बोलती, मेरे बेटे, अल्लाह के नबी कहते हैं जब भी कोई औरत मस्जिद को जाने की अपने शौहर से, अपने बाप से इजाजत मांगे तो फला तमनऊहा, उस औरत को मस्जिद जाने से मत रोको, उसे जाने की इजाजत दो। वो क्या तो फिर हम मैं जाने की इजाजत नहीं देता क्या? अब्दुल्ला क्या बोले, बेटा बाप के सामने क्या बोल रहा, मैं मेरी जोर जाने नहीं देता। अब हजरत उमर बिन खत्ताब बोले, मेरे बेटे, मैं तेरे सामने अक़ूल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अंत तक़ूल हाकज़, मैं तेरे सामने हदीस रसूल पेश कर रहा हूं और तू अल्लाह के नबी के सामने अपनी बात पेश कर रहा। याद रख, डर अल्लाह से, यूशिकु अन तुनज़्ज़िल अलैकुम हिजारतम मिनस समा, आसमान से अल्लाह के पत्थरों की बारिश तेरे ऊपर ना उतर जाए। अल्लाह के नबी की हदीस के सामने तू अपनी बात पेश कर रहा, अल्लाह से डर, कहीं आसमान से पत्थर की बारिश तेरे ऊपर ना उतर जाए। और जब तक तू हदीस रसूल पर अमल नहीं करेगा, मेरे से बात नहीं करना। हजरत उमर बिन खत्ताब बात छोड़ डाले अपने बेटे को, नबी की हदीस की मुखालिफत करने की वजह से। आगे चल को हजरत अब्दुल्ला माफी मांगे और अपने अमल से रुजू कर लिए, अपनी बीवी को मस्जिद भेजना शुरू करे। मेरे भाइयों, हदीस रसूल आने के बाद हमारे उन्हों ऐसा बोली, इन्हों ऐसा बोली, नहीं बोलना। अल्लाह वहां का वहां नेकियां डिलीट करके रख डालता, तुम्हारे अंदर के जो नेकियां करे थे तुम्हें दोषा, अल्लाह डिलीट करके रख डालता। उसके बाद नंबर 8, अल्लाह के नबी बयान फरमाते, खुफिया तौर पर हराम चीजों को हलाल कर लेने वाले। खुफिया तौर पर मतलब छुपी हुई चीजों को दिन के उजाले में नेकियां करने वाला, रात के अंधेरे में गुनाह करने वाला। दिन के उजाले में अच्छे अच्छे कामा करता, रात के अंधेरे में लुच्चे लुच्चे कामा करता, गलीज गलीज कामा करता। दिन के उजाले में हलाल औरतों से, रात के अंधेरे में हराम औरतों से मिलने वाला। दिन के उजाले में हलाल मनी, व्हाइट मनी कमाने वाला, रात के अंधेरे में ब्लैक मनी कमाने वाला। अल्लाहु अकबर। अल्लाह क्या करता, दिन में कहते नेकियां जमा कराया था, रात में पूरे डिलीट करके रख डालता। जैसे ही रात में अल्लाह की हलाल करदा चीजों को हराम करेंगा या अल्लाह की हराम करदा चीजों को हलाल कर लेंगा, बेहुरमती के काम करेंगा, कबीरा गुनाह करेंगा, अल्लाह उसकी नेकियों को बर्बाद करके रख डाल। नबी ने कहा, लअअलमन्ना उम्मती अक़वामा, मेरी उम्मत के उन कौम वालों को मैं जानता हूँ, यातूना यौमल क़ियामा, आएंगे क़यामत के दिन, मिस्ली तिहामा, तिहामा पहाड़ जैसे नेकियां लेकर आएंगे। फ़यजअलुहुल्लाहु हबाअन मंसूरा, अल्लाह ताला उसकी नेकियां तराजू में रखने से पहले फिजा में उड़ा के बिखेर के बर्बाद करके रख देगा। ऐ अल्लाह के नबी, कौन होंगे ये बदनसीब? कहा गया ये वो लोग होंगे जो अल्लाह की हराम करदा चीज़ों को रात के अंधेरे में हलाल कर लेकर कबीरा गुनाह करने वाले, अल्लाह नेकियां बर्बाद कर डालता। नंबर 8 के बाद नंबर 9, दीन में बिदात पैदा करने वाला। अब तक कोई सा भी काम नहीं अब था, इन्हें क्या कि नौवा काम शुरू करया, घर की ओपनिंग कर रहा, कहते बड़ा कद्दू ला को रखो, उसके ऊपर अगरबत्ती लगा, कद्दू फोड़ को करता। कौन सिखाई है?
ये कौन सिखाए? कद्दू फोड़ना, नारल फोड़ना कौन सिखाए? ये हिंदुआ का कल्चर। तू कहीं कर रहा भाई, देखा देखी चूल्हा फूकी के काम तू कहीं कर रहा, ए ऐसा करे तो बरकत आती गई। नवे घर में जाते जाते दूध उबालता गया, दूध उबल को चूल्हे पर गिर को गैस पूरा चूल्हा हाड़ जाको तो जल को राख उठ लग जाना। क्या भाई ऐसा? जैसा जैसा उबलता अल्लाह दौलत वैसा उबालता गया। घर में पैसे उबलती हैं, दीन में बिदात। ये कौन कर को मरिया कि पहले बाद में पूरे लोग कर ले गाती ना, वो पहले बींच पेरे वाले को बिदात शुरू करे वाले का अल्लाह गुनाह देता। ऐसा मैं एग्जाम दे रहा हूं तुम ना, फॉर एग्जाम्पल मिसाला दे रहा हूं। दीन में जो भी बिदात के काम पैदा करे रहता अल्लाह उसके नेकियां को सत्यानाश बर्बाद करके रख डालता। नंबर 10, मोमिन के कत्ल पर खुश होने वाला। तुर्की में जलजला आया, मुसलमानों की बिल्डिंगें गिर गए, हजारों के मुसलमान मर गए, उनके घर नेस्तो नाबूद हो गए, मासूम मासूम बच्चे मलबे के नीचे दबकर शहीद हो गए। क्या भाई है? अच्छा हुआ रे उनको, ऐसा रे होना सुनको, ऐसा होना देख बेड़े, ऐसे होनो खुश होने वाला। अल्लाह अकबर। दुनिया के किसी भी कोने में चाहे मोमिन भाई हो, मोमिन बहन हो, अगर उसके मौत पर तुम्हारा दिल खुशी का इजहार जैसे ही करेगा, मेरा अल्लाह इतना नाराज होगा तुम्हारी नेकियों को डिलीट करके बर्बाद करके रख देगा। याद रखना, किसी भी मोमिन के मौत पर खुशी का इजहार नहीं करना, अफसोस का इजहार करना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना, उनकी मगफिरत की दुआ करना, उनके खानदान वालों की मुसीबत के लिए सब्र की दुआ करना। ऐसा करे तो अल्लाह खुश होता। कोई भी मोमिन मर गया, अगर तुमने उसके मौत पर खुशी का इजहार किया, मेरा मालिकुल मुल्क तुम्हारी नेकियों को बर्बाद करके रख देगा, सत्यानाश करके रख देगा। ये नेकियों को बर्बाद करने वाले अमाल। नंबर 10 के बाद नंबर 11, दारुल हरब में जहां इस्लामी हुकूमत ने मुशरिकों के साथ ख़ियाम पजीर होना, मुशरिकों के गले लगाना, दोस्ती करना, दोस्ती करो लेकिन ईमान के हद तक, ईमान उनको सिखाना, उनके कुफ्र बिदात के शिर्क के मामले में साथ में नहीं बैठना। दारुल हरब में मुशरिकों के साथ क़ियाम पजीर करने वाले की नेकियां अल्लाह बर्बाद कर देता है। काहिनो नुजूमी के पास। नंबर 12, किसी फाल खोलने वाले के पास जाके बोलना, भाई मुझे बच्चे नहीं हो रहे, कब बच्चे होती जरा देख को बोल भाई, मैं शादी नहीं हो रही, मेरी कौन से साल शादी होती देख को बोल भाई, मेरा धंधा नहीं चल रहा, क्या चलता क्या डूब को चाहता जरा देख को बोल भाई। अल्लाह अकबर। वो तोते वाले बाबा कहते, हाथा दिखाने वाले बाबा, ऐसे लोगों के पास अपनी भविष्यवाणी मालूम करना, अपने मुस्तकबिल के बारे में जानकारी लेना। अल्लाह के नबी कहते, जैसे ही ऐसे काहिनों नुजूमियों जादूगरों के पास कोई आएगा, इसने जो भी इससे सवाल किया, उसने जो भी इसको जवाब में बका, इसने यकीन कर लिया, मेरा अल्लाह ताला तमाम इसके ईमान को कुफ्र में बदल देता है। मन अता अर्राफा फसअलहु अन शै फसद्दक़हु बिमा यक़ूल फ़क़द कफ़र बिमा अंज़लल्लाहु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पर जो शरीयत अल्लाह ने उतारा था, उस शरीयत मुहम्मदी का इनकार करके काफिर हो जाता है वो आदमी। उम्मत मोहम्मदिया के 70,000 लोगों को बगैर हिसाब किताब के अल्लाह जन्नत में दाखिल करेगा, लेकिन उनमें से वो लोग नहीं आ सकेंगे जो फाल खोलने वाले होंगे, दाग लगाने वाले होंगे, जादू करने वाले होंगे, बल्कि अल्लाह पे भरोसा करने वाले अल्लाह की तबारक व तआला के पास बगैर हिसाब किताब के जाएंगे। ईमान, तौहीद, सलामत रहना। नंबर 13, वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, जो रूह को खुश कर रहा, सास ससुराल को खुश कर रहा, बहुत लाला लाला को खिला रहा, अम्मा अब्बा को देख रहा भी नहीं, अम्मा अब्बा की खिदमत कर रहा भी नहीं, अम्मा अब्बा पे पैसा खर्च भी कर रहा नहीं, माँ बाप का दिल दुखा रहा। अल्लाह के नबी कहते हैं, जिस घर में वालिदैन का नाफरमान बैठेगा, अल्लाह की रहमत के फरिश्ते उस घर में नहीं आएंगे। और जब तक तुम अपने वालिदैन का दिल दुखाओगे, अल्लाह तुम्हारी ना नमाज, ना रोजा, ना दुआ, ना हज, ना उम्रा, कोई इबादत तुम्हारे सिर के एक बिलिश्त ऊपर भी नहीं जाती। अल्लाह तुम्हारी नेकी कबूल नहीं करता। फर्श पर अल्लाह तुम्हारे वालिदैन राजी रहेंगे, अर्श वाला अल्लाह भी तुमसे राजी रहेगा। फर्श पर माँ बाप को रुलाओगे, दुखाओगे, दिल दुखाओगे, नाराज करोगे, अर्श वाला मेरा अल्लाह भी तुमसे नाराज होकर तुम्हारी नेकियां बर्बाद कर देगा। याद रखना। इसी तरह शराब पीने वाला, शराब पर मदावामत करने वाला, एक बार क्या कि पिया, माफी मांगे, अल्लाह माफ करता। दूसरी बार पिया, माफी मांगे, अल्लाह माफ करता। तीसरी बार पिया, माफी मांग रहा, अल्लाह फिर माफ करता। इत्ता गफूर रहीम, 3 चांसा दिया अल्लाह उसे माफ करने के। चौथी बार शराब पी को अल्लाह के पास माफी मांगने आया तो अल्लाह हरगिज हरगिज माफ नहीं करता। हमेशा शराबी अगर शराब पी को नमाज पढ़ने आंदे, शराब के जैसे कोई भी नशावर चीजें, तंबाकू कहते, गुटखा कहते, ऐसी नशावर चीजें कर को नमाज पढ़ने आंदे, कोई नेकी अल्लाह उसे नहीं देता जब तक हराम चीजों को, नशावर चीजों को नहीं छोड़ता।
کوئی نیکی اللہ نہیں دیتا اسے۔ اسی طرح اللہ کے نبی نے بیان فرمایا نمبر 15، روزہ رکھ کر غیبت کرنے والا، جھوٹ بولنے والا اور ان کے چاڑی چغلی کرنے والا، روزے کا ثواب برباد۔ اللہ کے نبی نے کہا بھوک پیاس کے سوا کچھ نہیں ملے گا اسے، کوئی نیکی روزے کی نہیں ملے گی۔ نمبر 16، کتا پالنے والا، شکار کے لیے کتا پالنا جائز ہے اور کھیت کے حفاظت کے لیے کتا پالنا جائز ہے۔ کھیت کا کتا کھیت میں چڑھنا، گھر کو نہیں لانا۔ انہیں ٹومی کہتے، انہیں ڈوگی کہتے، انہیں ممی کہتے، انہیں ڈنگی کہتے کہ تو بچپن میں لاکھوں کوسے کی کوالٹی کے کتے کو پال لیتے۔ باہر بھیکاری آیا تو اسے دینے 1 روپیہ نہیں رہتا ہمارے پاس، کتے کو پالنے کے بسکٹانچ الگ، اس کا میڈیشن نہیں الگ، اس کا بستر الگ۔ ارے دینے کو ایسے غریب کو ایک چادر نہیں، کتے کو پالنے کے لیے دنیا کا پیسہ۔ اللہ اکبر۔ نبی فرماتے جس گھر میں کتا رہے گا تصویر رہے گی، اللہ کے رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آئیں گے۔ اور جو کتا پالیں گا، جس کے گھر میں کتا رہیں گا، روزانہ اللہ اس کے نام اعمال سے 1 قیراط ثواب برباد کریں گا۔ 1 قیراط ثواب۔ 1 قیراط ثواب کسے بولتی ہیں؟ نبی کہتے ہیں اگر تم میں سے کوئی مومن بھائی مر جائے، اس کی نماز جنازہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ 1 قیراط ثواب دیتا ہے۔ نماز جنازہ پڑھنے کے بعد دفن کرنے تک اس کے جنازے میں گئے تو 2 قیراط ثواب دیتا۔ صحابہ نے پوچھا یہ 1 قیراط 2 قیراط بولے تو کتنا ثواب؟ نبی بولے 1 قیراط بولے تو ایک احد پہاڑ کے برابر نیکیاں۔ مدینے کا سب سے بڑا پہاڑ احد پہاڑ، ایک احد پہاڑ کی ہوتی نیکیاں اللہ نماز جنازہ پڑھے دیتا، دفن کرے تو 2 پہاڑ کے ہوتے نیکیاں دیتا۔ لیکن جو آدمی اپنے گھر میں کتا پالیں گا، روزانہ ایک احد پہاڑ کی ہوتی نیکیاں اس کے نام اعمال سے اللہ ڈیلیٹ کرتا، برباد کرتا، ستیہ ناش کرتا۔ کتا نہیں پالنا، کتے کو نہیں لانا۔ اسی طرح نمبر 17، ایسا غلام جو اپنے مالک کو دھوکہ دے کر بھاگ جائے، بھگوڑا غلام۔ آج نوکروں غلاموں کا رواج نہیں، پیسے دیکھو انسانوں کو خرید کو نوکر بنا کر رکھتے تھے نبی کے زمانے میں۔ آج وہ نوکروں کا غلاموں کا زمانہ نہیں۔ اگر کوئی مالک کسی نوکر کو غلام کو خرید لیا، اپنے مالک کو دھوکہ دے کو بھاگ کو چلے گیا، انہیں کتنے بھی نمازاں پڑھ لیں دے، کتنے بھی روزے رکھ لیں دے، اللہ 1 بھی نیکی نہیں دیتا جب تک اپنے مالک کا پیسہ آنکھ کو واپس نہیں لوٹاتا۔ انہیں آزاد کرنا یا اس کا پیسہ انہیں دینا۔ نمبر 18، نافرمان بیوی۔ شوہر نے بیوی کو محبت کے لیے دعوت دیا، بستر کی دعوت دیا، بیوی نے انکار کر دیا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں اس عورت کے کوئی بھی نیکی اللہ جمع نہیں کرے گا اس کے نام اعمال میں۔ اگر وہ عورت اس رات انتقال ہو گئی تو جہنم میں جائے گی۔ رات بھر رحمت کے فرشتے اس عورت پر لعنت برساتے ہیں جو اپنے شوہر کی حلال جائز کو پوری نہ کرتے ہوئے انکار کر دیتی ہے، شوہر کو ناراض کر دیتی ہے۔ نافرمان عورت۔ نمبر 19، ایسا امام جسے لوگ پسند نہیں کرتے، زبردستی لوگوں کا امیر المومنین بن کر بیٹھ گیا، خلیفۃ المسلمین بن کر بیٹھ گیا، اسلامی مملکت میں خلیفہ بن گیا، گورنر بن گیا، لوگوں کے چوائسنگ کے بنا، لوگوں کے ووٹنگ کے بنا، لوگوں کے مشورے کے بنا اپنے آپ سے بڑا بن گیا۔ ایسے امام، ایسے امیر المومنین کی کوئی نیکی اللہ تعالیٰ نہیں دیتا، اللہ ساری نیکیاں برباد کر۔ اور لاسٹ نمبر 20 سب سے آخر میں، ایسا مسلمان جو اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ باتیں ترک کر دے۔ کیا کہ چھوٹی موٹی غلطی ہوئی معاف کر ڈالنا نہیں، وہ دل میں رکھ لے کو 3 دن سے زیادہ باتیں ترک کریا تو اللہ تعالیٰ اس کی نماز، روزہ، عبادت، دعا، قربانی کچھ بھی اللہ کے پاس قبول نہیں ہوتی، یہاں تک کہ جب تک اس بھائی کو جگ سلام نہیں کر لیتا۔ آج 3 مہینے 3 سالہ ہو جاتی، ہمیں بات نہیں کرتے ہمارے بھائیوں سے، جماعتی بھائیوں سے، پڑوسیوں سے، رشتہ داروں سے باتیں ترک کر لے، دشمنی کر لے رہتی ہیں۔ اللہ کے واسطے سلام کرو، انہیں تمہارے سلام کا جواب دیں دے نہیں دیں دے، تمہیں تو بھی کرو تاکہ تمہارے نیک اعمال اللہ کے دربار میں قبول ہو۔ یہ 20 گناہ تھے جو تمہاری نیکیوں کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، چاہے وہ رمضان کی نیکی ہو یا بقرعید کی نیکی ہو یا سال کے 12 مہینے کی نیکی ہو۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ان 20 گناہوں سے ہماری حفاظت فرمائے، نیکیوں کو برباد کرنے والے اعمال سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہمیشہ نیک اعمال کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، کفر و شرک سے، ریاکاری سے، احسان جتانے سے، نمازوں کی پابندی کرنے سے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اسلام کا پابند بنائے، ہر قسم کے بدکاروں سے، گناہوں سے، شیطانی فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو اخلاص و للہیت کے لیے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔